बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शकील मलिक आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। था जिसका इंतज़ार वो शाहकार आ गया और फैसला हो गया है कि जनाब कंपनी भी यही चलेगी और पॉलिसी भी यही चलेगी, क्योंकि DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम साहब को बाज़ाब्ता तौर पे तौसीह दे दी गई है। और इस हवाले से निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब ने खुद ये ऐलान फरमा दिया है कि DGISI नदीम अंजुम साहब की मुद्दत मुलाजमत में तौसीह कर दी गई है। अब इस तौसीह का मकसद जो है, जो बयान किया जा रहा है, उसके मुताबिक तो जो मौजूदा पॉलिसी है बिलखसूस दहशत गर्दी के ख़ात्मे के हवाले से इसका तसलसल है। लेकिन अगर पॉलिसी ये जो दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ पॉलिसी है इसका तसलसल है, तो जो बाकी पॉलिसीज़ है इसका मतलब है कि फिर उनका भी तसलसल है। और जनरल नदीम अंजुम की तौसीह का मकसद ये भी है कि जो लोग इस वक्त सलाखों के पीछे हैं उनका भी बाहर आना, बल्कि जल्दी बाहर आना अब शायद मुश्किल ही नहीं नामुमकिन दिखाई देता है। तो जनाब, इस वीलॉग की तफसीलात में आने से पहले आपसे ये छोटी सी दरख्वास्त है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें। तो जनाब अली, लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम साहब के जिनकी रिटायरमेंट इसी साल सितंबर में ड्यू थी, तो उन्हें सितंबर में उनकी मुद्दत मुलाजमत मुकम्मल होने से एक रोज़ कबल तकरीबन कोई ये ख़बर सामने आती है कि उन्हें मौजूदा आर्मी चीफ और इसी तरह जो हुकूमत है उन्होंने उन्हें रिटेन कर लिया है। उन्हें फ़िल वक़्त ता हुक्म सानी काम जारी रखने की हदायत जारी की गई है। लेकिन इनके साथ जो दीगर आई थिंक 3 लोगों ने रिटायर होना था, बाकी जो है वो रिटायर हो चुके हैं और उनकी जगह पे जो प्रमोट किए गए थे लोग वो उनकी जगह पे आके उन्होंने चार्ज संभाल लिया। लेकिन जनरल नदीम अंजुम साहब की ये जो तौसीह थी इसका बाज़ाब्ता कोई ऐलान नहीं किया गया था कि ये कितनी देर के लिए होगी। समरी की जो है वो कोई मंजूरी भी जो है वो मतलब कोई खुफिया किस्म का था कि पता नहीं चल रहा था। ताहम अब इस हवाले से तमाम धुंध जो है वो ख़त्म हो चुकी है और निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब ने बाज़ाब्ता तौर पर ये ऐलान कर दिया है। उन्होंने एक अरब न्यूज़ को इंटरव्यू दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि जी इस वक्त चूँकि मुल्क को अस्करियत पसंदों के बढ़ते हमलों का सामना है, तो लिहाजा DGISI जनरल नदीम अंजुम की मुद्दत मुलाजमत में तौसीह कर दी गई है। तौसीह का मकसद पॉलिसी का तसलसल बरकरार रखना है। अच्छा, वो ये भी फरमाते हैं कि जनाब जनरल नदीम अंजुम साहब जो हैं वो रवां माह के आखिर में उनकी रिटायरमेंट होने वाली थी, क्योंकि उनको जो तौसीह दी गई थी अब वो भी ताहुक्म सानी वाली वो भी मुकम्मल होने को थी। तो वो कहते हैं कि जनाब रियासत को सवाबदीदी जो इख्तियारात हासिल हैं उसके तहत इनकी तौसीह कर दी गई है। और उन्होंने ये भी कहा है कि इसमें गैर मामूली बात नहीं है, ये तौसीह कोई गैर मामूली बात नहीं है। इससे पहले भी मुख्तलिफ लोगों को जो है वो तौसीह दी जाती रही है। और इसके साथ साथ वो ये भी कहते हैं कि अस्करियत पसंदी में इजाफे को इंतखाबात में मुमकिन ताख़ीर से जोड़ना नहीं चाहता। अस्करियत पसंद हिकमत अमली बदलते रहते हैं, हमें जवाब देना है और हमें अपनी इस पॉलिसी जो इस वक्त जारी है उसका तसलसल बरकरार रखना है। अब जनरल नदीम अंजुम साहब ही क्यों ज़रूरी हैं? और सवाल तो ये भी पैदा होगा कि क्या फ़ौज में कोई और ऐसा लेफ्टिनेंट जनरल नहीं कि जो बतौर DGISI परफॉर्म कर सके या सर्व कर सके, और क्या एक ही शख्स की जो पॉलिसियां हैं वो ही सिर्फ बेहतर हो सकती हैं? तो जनाब, मैं आपको बताता चलूं कि DGISI जो मौजूदा हैं जनरल नदीम अंजुम साहब वो इस हवाले से वसी तजर्बा रखते हैं। जनरल नदीम अंजुम साहब को 20 नवंबर 2021 को उस वक्त DGISI तैनात किया गया था जब फैज़ हमीद साहब को इस ओहदे से हटाया गया था, यानी कि उनको हटा के उसके बाद इनको तैनात किया गया और फैज़ हमीद साहब को कोर कमांडर पेशावर तैनात कर दिया गया था। हालांकि इस तैनाती से कबल जनरल नदीम अंजुम साहब कोर कमांडर कराची थे। उन्होंने 3 स्टार जनरल की हैसियत से तरक्की मिलने के बाद से वो सितंबर 2019 से कराची में तैनात थे। इनका ताल्लुक जो है वो महरा शेखा गुजर खान से है और इन्होंने जो कमीशन हासिल किया था वो 1988 में कमीशन हासिल किया था। जनरल नदीम अंजुम साहब को जो तजर्बा है जहाँ पे इन्होंने जो है वो बतौर प्रोफेशनल सोल्जर अपनी खिदमात अंजाम दी हैं, उनमें जनाब इन्होंने KPK में जम होने वाले जो कबायली इलाका जात हैं वहाँ से लेकर बलोचिस्तान तक और लाइन ऑफ कंट्रोल पर मुख्तलिफ अहम ओहदों पर खिदमात अंजाम दी हैं।
کرم ایجنسی میں ایک بریگیڈ کی کمانڈ بھی کی ہے اور انسپیکٹر جنرل کے طور پر FC بلوچستان کی سربراہی بھی کی ہے۔ اسی طرح انہوں نے برطانیہ کے رائل کالج آف ڈیفنس اسٹڈیز سے گریجویشن کیا اور امریکہ کے ہونولولو میں ایشیا پیسیفک سینٹر فار سیکیورٹی اسٹڈیز سے ماسٹر ڈگری حاصل کی ہے۔ اس کے علاوہ میں بتا دوں کہ یہ چونکہ پروفیشنل سولجر ہیں اور ان کی پالیسیز کے بعد جو ہے وہ ایک بڑی تبدیلی بھی پاکستان میں رونما ہوئی ہے۔ اگر اس پورے تسلسل میں اس پالیسی کا ذکر نہ کیا جائے یا اس تبدیلی کا ذکر نہ کیا جائے تو پھر تشنگی برقرار رہے گی، کیونکہ پاکستان میں جو پروجیکٹ عمران مسلط تھا اس پروجیکٹ عمران کی اصل حقیقتوں کو عیاں کرنے میں بھی جنرل ندیم انجم صاحب کا اہم کردار ہے، کیونکہ جنرل ندیم انجم صاحب وہ واحد DG/ISI ہیں جنہوں نے پریس کانفرنس کی ہے۔ میرا خیال ہے کہ پاکستان بننے سے آج تک ISI کے قیام سے لے کے آج تک کسی DG/ISI نے اس طرح باضابطہ طور پہ ایک پریس کانفرنس کے ذریعے میڈیا کے ساتھ انٹریکشن نہیں کیا۔ لیکن وہ پریس کانفرنس کیوں ضروری تھی؟ اس لیے ضروری تھی کہ جب عمران خان کے خلاف آئین کے مطابق تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوئی تو انہوں نے اپنی توپوں کا رخ نہ صرف اپنے سیاسی مخالفین بلکہ پاک فوج کی اعلیٰ کمان کی طرف کر دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جناب ارشد شریف شہید کا جو قتل تھا کینیا کا، انہوں نے ایک سازش کے تحت اس قتل کے تانے بانے بھی ہماری جو ذمہ دار اتھارٹیز ہیں ان پر ملبہ ڈالنے کی کوشش کی، اور یہ باقاعدہ طور پہ ایک پلاننگ کے تحت پروپیگنڈا کر کے جو ہے وہ چلے۔ وہ اس وقت کے چیف آف آرمی سٹاف یعنی کہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو جلسوں میں میر جعفر اور میر صادق کہتے رہے، وہ نیوٹرلز کو جانور کہتے رہے، اور وہ بار بار یہ کہتے رہے کہ جی میری حکومت ختم ان لوگوں نے کروائی، اگر یہ اپنا کردار ادا کرتے تو میری حکومت ختم نہ ہوتی۔ ایک طرح سے وہ عمران خان ان دنوں اور آج بھی وہ یہی چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں جی فوج جو ہے وہ اسے نیوٹرل نہیں ہونا چاہیے بلکہ اسے آج بھی انٹروین کرنا چاہیے، اور تمام سیاستدانوں کو کھڈے لائن لگا کے عمران خان سرٹیفائیڈ ثاقب نثار کے سرٹیفائیڈ صادق امین کو پاکستان پہ مسلط کرنا چاہیے۔ وہ کہتے ہیں کہ میری حکومت ہو تو پاکستان اور فوج ٹھیک ہے، اگر میری حکومت نہیں ہے تو پھر پاکستان کی پولیٹیکل فورسز اور فوج ٹھیک نہیں ہے۔ تو لہٰذا ان کے ان تمام سنگین ترین الزامات کا جواب دینے کے لیے DG/ISI کو پریس کانفرنس کرنا پڑی تھی، جس میں انہوں نے ارشد شریف شہید کے قتل کی انویسٹیگیشن میں مکمل تعاون کرنے کی یقین دہانی بھی کروائی، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی انکشاف کیا کہ یہ بندہ جو جلسوں میں آج آرمی چیف کو میر صادق اور میر جعفر کہہ رہا ہے، یہ بند کمروں میں ہونے والی ملاقاتوں میں اسی آرمی چیف کو تا حیات ایکسٹینشن دینے کے وعدے کرتا رہا ہے، اور کہتا آفرز کرتا رہا ہے کہ جی آپ مجھے بچائیں، میں آپ کو تا حیات آرمی چیف بنانے کے لیے تیار ہوں۔ مطلب یہ پاکستان ان کے باپ کی جگیر تھی۔ عمران خان صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں جی میں وزیر اعظم کے طور پہ جس کو مرضی جو مرضی الاٹ کر دوں۔ تو یہ اصل ایشو یہ ہے کہ جنرل ندیم انجم صاحب نے ان کی اصل جو اصلیت ہے نا، جو اوقات ہے، وہ سب کے سامنے بیان کی تھی۔ تو اس کے علاوہ جنرل ندیم انجم صاحب کو یہ کریڈٹ بھی حاصل ہے کہ جب یہ تحریک انتشار نے 9 مئی کی سازش کو عملی جامہ پہنایا تھا، جب انہوں نے جناح ہاؤس، عسکری ٹاور، GHQ اور میاں والی ایئر بیس، پشاور کور کمانڈر ہاؤس اور دیگر جو آرمی انسٹالیشنز ہیں وہاں پہ حملے کیے، اور یہ تو سازش تھی بیسیکلی آرمی چیف کے خلاف، اور یہ چاہتے تھے کہ فوج بغاوت کر دے۔ اس سازش کو، بغاوت کی سازش کو بھی بہترین حکمت عملی سے ناکام بنانے والی شخصیت کا نام بھی جنرل ندیم انجم ہے، کیونکہ اس دن آرمی چیف صاحب تو پاکستان میں موجود نہیں تھے۔ تو اس دن جو صورتحال کو کنٹرول کیا اس میں جنرل ندیم انجم صاحب کا بہترین جو ہے وہ دانشمندانہ کردار تھا، جس کی وجہ سے پاکستان ایک بہت بڑے حادثے سے بچ گیا۔ اگر اس دن فوج رد عمل دیتی تو شاید آج بدلا ہوا کوئی منظر ہوتا ہمارے سامنے، لیکن انہوں نے فہم و فراست، دانشمندی کا مظاہرہ کیا اور کوئی ایسا رد عمل نہیں دیا۔ اور اس کے علاوہ 9 مئی کے جو اصل ذمہ داران ہیں ان کو پن پوائنٹ کیا، ان کے خلاف ٹھوس شواہد حاصل کیے گئے، اور آج وہ لوگ جیلوں میں قید ہیں، ان کے خلاف کارروائی
चल रही है। तो लिहाजा जनरल नदीम अंजुम साहब की एक्सटेंशन का मतलब ये है कि जनाब पॉलिसी भी ये चलेगी, कंपनी भी ये चलेगी, और दहशत गर्दी की ये जो लहर पाकिस्तान में आई है इसका भी कहीं ना कहीं से लिंक मोहब्बत इमरान में मुब्तला लोगों के साथ है। आपको याद होगा वो चाय का एक कप जो सरीना होटल काबुल में जिसकी तस्वीर मंजर आम पे आई थी, तो वो तो जनाब चाय की एक प्याली जो है वो एक बहुत बड़े तूफ़ान की सूरत में हमारे सामने दरपेश है। तो लिहाजा दहशत गर्दी का ख़ात्मा भी ज़रूरी है, और ये सियासी इंतशार पैदा करने वाले और पाकिस्तान में साजिश करने वालों का ख़ात्मा भी ज़रूरी है। तो इसलिए जनरल नदीम अंजुम की एक्सटेंशन भी ज़रूरी है। अब इस एक्सटेंशन के बाद ये सूरत हाल बहुत वाज़े तौर पे दिखाई देती है कि जब पॉलिसी और कंपनी ने यही चलना है, तो फिर आज जो लोग जेलों में बैठे चीखें मार रहे हैं ना, सलाखों के पीछे कभी रो रहे हैं, कभी चीख रहे हैं, कभी पेट अपने को पड़ गया है, दर्द हो रही है, कभी उनको फूड पॉइजनिंग हो जाती है, और कभी उनको जंगला जो है बुरा लगता है, और कभी उनको जी जब अदलिया पे एतमाद नहीं रहता, तो जनाब अभी इनका जेल से आना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है, और वहीं पे इनकी चीखों पुकार जो है वो जारी व सारी रहेगी। अब तक इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।